क्या सिकंदर आजम यानी अलेक्जेंडर द ग्रेट वाकई कुरान में जिक्र होने वाले जुल्करनैन थे या ये सिर्फ एक दास्तान है? राजा पोरस का वो एक जुमला जिसने सिकंदर का दिल हिला दिया क्या था, और वो कौन सा राज था जो सिकंदर को हिंदुस्तान में मजीद आगे बढ़ने से रोक गया? अस्सलामुअलैकुम। फोकस टीवी उर्दू में खुशामदीद। दोस्तों, आज से 3000 साल पहले एक ऐसा नाम जो आज भी तारीख के औराक पर सुनहरी हुरूफ में लिखा जाता है, एक ऐसा शहजादा जो अपने बाप का इंतकाम लेने निकला और पूरी दुनिया का शहंशाह बन गया। लेकिन जब उसने अपने कदम हिंद की मट्टी पर रखे तो किस्मत का पैगाम कुछ और था। आज हम बात करेंगे तारीख के इस सबसे बड़े हीरो की जिसे दुनिया सिकंदर आजम के नाम से जानती है। तो दोस्तों, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें ताकि हमारी नई आने वाली कोई भी इंफॉर्मेशनल वीडियो आपसे मिस ना हो। ये कहानी है 3000 साल पहले के मकदूनिया के एक जवान शहजादे की जिसका असल नाम था अलेक्जेंडर सोम मकदूनिया। दोस्तों, यूनानी जबान में अलेक्जेंड्रोस का मतलब है लोगों का मुहाफिज। जब ये नाम फारस पहुंचा तो वहाँ की जबान में ये बन गया सिकंदर, और फिर हमारी सरजमीन पर आया तो मशहूर हुआ सिकंदर आजम यानी सबसे अजीम फातेह। सिकंदर की पैदाइश 356 कबल मसीह में हुई। इसके वालिद फिलिप दोम ने मकदूनिया को एक मजबूत सल्तनत में बदल दिया, लेकिन एक जश्न के दौरान उसका कत्ल हो गया और सिर्फ 20 साल की उम्र में उसका बेटा सिकंदर तख्त पर बैठा और बचपन में सीखा हुआ जंगी फन और हिकमत अमली उसके सामने अमली मैदान में आ गया। उसका उस्ताद कोई आम शख्स नहीं बल्कि फलसफे का अजीम तरीन सतून अरस्तू था। अरस्तू ने उसे सियासत, साइंस, फनून हर्ब और मुख्तलिफ तहजीबों का एहतराम सिखाया। यही वजह थी कि सिकंदर सिर्फ एक जंगजू नहीं बल्कि एक सीखने वाला, खोज करने वाला और कल्चर को अपनाने वाला हुक्मरान था। तख्त पर बैठते ही उसने यूनान की बगावतें कुचलीं, फिर अपनी नजर मशरिक की सबसे बड़ी ताकत फारस पर जमा दी। 334 कबल मसीह में उसने अनातोलिया, जो आज का तुर्की है, वहां से अपना मिशन शुरू किया और एक एक जंग जीतता हुआ आगे बढ़ता गया। उसने दरियाए ग्रैनिकस पर शानदार फतह हासिल की, फिर अजीम दारा सोम की फौज को असोस और गोगामेला की लड़ाइयों में शिकस्त दी। इसके बाद बाबुल, शोश और तहते जमशेद जैसे अजीम शहर उसके कदमों में थे। लेकिन एक फातेह के लिए ये सब काफी नहीं था। सिकंदर का ख्वाब था कि वह दुनिया का कोना कोना देखे। उसके जहन में एक यूनानी अकीदा था कि मशरिक में सूरज के तुलू होने के मकाम पर नाकाबिले तसव्वुर अजायबात हैं। इसी जुस्तजू में उसने अपना रुख बर्रे सगीर की तरफ मोड़ा। 326 कबल मसीह में वो दुर्र खैबर अबूर करता हुआ पंजाब की सरजमीन में दाखिल हुआ। रास्ते में उसने कई मकामी रियासतों को शिकस्त दी, कुछ से मुआहिदे किए और कुछ को अपना इत्तेहादी बना लिया। उसकी फौज में तकरीबन 40,000 प्यादा और 5,000 घुड़सवार थे, साथ में हजारों मजदूर, इंजीनियर और सप्लाई ट्रेन। उसका घोड़ा बूसीफेलस एक शानदार और निहायत वफादार जानवर उसके साथ हर जंग में शरीक होता। कहा जाता है कि ये घोड़ा सिर्फ सिकंदर को अपनी पुश्त पर बैठने देता था। दोस्तों, पंजाब पहुंचते ही सिकंदर का सामना हुआ राजा पोरस से, एक कद आवर और वजीह हुक्मरान जो अपने कद, बहादुरी और अजमत के लिए मशहूर था। राजा पोरस के पास 30,000 सिपाही, 2,000 घुड़सवार और सबसे खतरनाक हथियार 200 जंगी हाथी थे। ये हाथी यूनानी फौज के लिए बिल्कुल नया मंजर थे, क्योंकि यूनान और फारस में इस किस्म के जानवर जंग में इस्तेमाल नहीं होते थे। सिकंदर जानता था कि सीधा हमला खुदकुशी के मुतरादिफ होगा। उसने एक चाल चलने का फैसला किया। कई दिनों तक उसने दरिया के किनारे कैंप लगाया ताकि पोरस समझे कि वो बराह रास्त दरिया पार करने की तैयारी कर रहा है। लेकिन एक तूफानी रात जब बारिश और बिजली ने आसमान को ढांप लिया, सिकंदर ने अपनी फौज का एक बड़ा हिस्सा खुफिया रास्ते से दरिया के एक कम गहरे हिस्से पर ले जाकर पार कराया। सुबह जब सूरज निकला तो पोरस को पता चला कि दुश्मन उसके पीछे पहुंच चुका है। जंग शुरू हुई और ये लड़ाई तारीख में बैटल ऑफ द हाइडेस्पीस के नाम से लिखी गई। हाथियों ने यूनानी सफों को तोड़ डाला, लेकिन सिकंदर ने अपनी घुड़सवार फौज को उनके पहलुओं पर हमला करने का हुक्म दिया। घंटों की खौफनाक लड़ाई में दोनों जानिब से हजारों सिपाही मारे गए। यूनानी फौज को जीत मिली, मगर ये आसान फतेह नहीं थी। जब पोरस को कैद करके सिकंदर के सामने लाया गया, सिकंदर ने पूछा, ए राजा, तुम्हारे साथ कैसा सुलूक किया जाए?
پورس نے پورے وقار سے جواب دیا، بادشاہ کی طرح۔ یہ جواب سکندر کے دل کو چھو گیا۔ اس نے نہ صرف پورس کی سلطنت واپس کی بلکہ اسے مزید علاقے بھی تحفے میں دیے۔ یہ فیصلہ اس کے کردار کی ایک جھلک دکھاتا ہے کہ وہ دشمن کی بہادری کی قدر کرنا جانتا تھا۔ دوستو، یونانی تاریخ اس واقعے کو ایک بہادر جنگ اور باہمی احترام کی کہانی کے طور پر پیش کرتی ہے، لیکن فارسی اور مسلم روایات میں سکندر ایک اور روپ میں سامنے آتا ہے۔ وہ روپ ہے ذوالقرنین کا۔ کچھ مفسرین اور مورخین کا ماننا ہے کہ قرآن میں جس ذوالقرنین کا ذکر ہے وہ یہی سکندر تھا، کیونکہ دونوں نے مشرق و مغرب کے سفر کیے، مختلف اقوام پر عدل کے ساتھ حکمرانی کی اور ایک عظیم دیوار تعمیر کی۔ مگر کئی دوسرے محقق اس نظریے سے اختلاف بھی کرتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ سکندر مشرق اور یونانی دیوتاؤں کا پجاری تھا، جبکہ قرآن کے ذوالقرنین کو ایک موحد اور اللہ کا ماننے والا بتایا گیا ہے۔ دونوں کی فتوحات میں مماثلت ضرور ہے، لیکن عقیدہ اور مقصد میں فرق ہونے کی وجہ سے یہ بحث آج تک جاری ہے۔ یہی وہ پہلو ہے جو اس کردار کو مزید پراسرار بناتا ہے اور ناظرین کو یہ سوچنے پر مجبور کرتا ہے کہ تاریخ اور ایمان کی سرحد آخر کہاں جا کے ملتی ہے۔ سکندر کی شخصیت کے کئی اور پہلو بھی تھے۔ وہ اپنے ساتھ ساتھ سائنسدان، ماہر نباتات اور جغرافیہ دان لے کر چلتا تھا تاکہ ہر علاقے کی زمین، پودوں اور ثقافت کا ریکارڈ رکھا جا سکے۔ وہ نئے شہروں کی تعمیر کرتا اور انہیں اپنی سلطنت کے تجارتی نیٹ ورک میں شامل کرتا۔ اس نے پنجاب میں بوسفیلس کی یاد میں الیگزینڈریا بوسفیلس نامی شہر بسایا، جو آج ضلع گجرات کے علاقے میں مانا جاتا ہے۔ راجہ پورس پر فتح کے بعد سکندر کا ارادہ تھا کہ وہ گنگا کے میدانوں تک جائے، مگر اس کی فوج جو تقریباً 8 سال سے مسلسل مہمات میں تھی، تھک چکی تھی۔ سپاہیوں نے بغاوت کر دی اور کہا کہ وہ مزید مشرق کی طرف نہیں جائیں گے۔ مونسون کی بارشیں، اجنبی جنگی ہاتھیوں کا خوف اور گھنے جنگلات نے اس فیصلے کو مزید مضبوط کر دیا۔ سکندر کو مجبوراً واپس مڑنا پڑا۔ واپسی کا سفر بھی آسان نہ تھا۔ سندھ کے ریگستانوں میں پانی اور خوراک کی کمی نے اس کی فوج کو بری طرح متاثر کیا۔ ایک مقام پر جب سپاہیوں کے لیے پانی لایا گیا تو سکندر نے خود پینے سے انکار کر دیا اور پانی زمین پر انڈیل دیا تاکہ سب یہ جان لیں کہ وہ ان کے ساتھ ہے۔ یہ عمل اس کے سپاہیوں کے لیے حوصلے کا باعث بنا۔ بالآخر بابل پہنچ کر صرف 32 سال کی عمر میں سکندر کو ایک پراسرار بخار، جسے ٹائیفائڈ کہا جاتا ہے، اس نے آ لیا۔ 11 دن تک بیماری نے اسے کمزور کیا اور پھر ایک دن وہ دنیا سے رخصت ہو گیا۔ اس کی موت آج بھی ایک معمہ ہے۔ کچھ کہتے ہیں کہ یہ ملیریا تھا یا ٹائیفائڈ، کچھ کہتے ہیں کہ اسے زہر دیا گیا۔ سکندر کے مرنے کے بعد اس کی سلطنت ٹوٹ گئی۔ اس کے جرنیلوں نے مختلف حصے بانٹ لیے، لیکن اس کا نام اور اس کی کہانی صدیوں تک زندہ رہی۔ فارسی شاعری، عربی داستانیں اور اردو مثنویاں سب نے ایک ہیرو، مہم جو اور کبھی کبھی ذوالقرنین کے روپ میں بھی سکندر اعظم کو یاد کیا۔ تاریخ کے صفحے ہمیں یہ سبق دیتے ہیں کہ طاقت عارضی ہے، مگر کردار ہمیشہ زندہ رہتا ہے۔ سکندر کے پاس دنیا کی سب سے بڑی فوج تھی، مگر اس کا سب سے بڑا ہتھیار تھا عزت دینے کا فن۔ بوسفیلس گھوڑے پر سوار وہ نوجوان آج بھی ایک علامت ہے جرأت، تجسس اور اس خواب کی جو دنیا کو دیکھنے اور جاننے کا تھا۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کامنٹ سیکشن میں آ کر ضرور بتائیں۔ ہم ملیں گے آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔